अस्सलाम वालेकुम कैंसेरियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज़ लेकर। एक तफसील है मेरे पास आज। ये हफ़्ता जो आपकी खिदमत में एस्ट्रोलॉजिकली डिफ़ाइन करने वाला हूँ, ये 4 अप्रैल से शुरू होकर 7 दिनों के लिए 10 या 11 अप्रैल तक चलेगा। एक ही बड़ा इवेंट है, मरकरी आपके एक नए एंगल पर आ जाएगा। मरकरी अब पहले आपके 9th एंगल पर था, वहाँ बहुत पॉजिटिव था, माइंड को शार्प कर रहा था। अब वो 10th एंगल पर होगा। मरकरी कैंसेरियन के लिए अगर 10th एंगल पर हो तो ये शॉर्ट टर्म प्लैनेट का तीसरा बड़ा प्लैनेट है जो आपके कैरियर को सपोर्ट कर रहा है। सूरज भी आपके 10th एंगल में है, वीनस भी 10th पे है एंड मरकरी भी 10th में है। अगर सिर्फ सूरज हो तो कैरियर, डिसीजंस, इन्वेस्टमेंट्स, मल्टीटास्किंग, इंटरनेशनल एक्सपोजर्स एंड अफेक्टिव जो एक्टिविटीज़ हैं, अपनी जो अमली इक़दाम हैं वो काफ़ी असरदार और ज़ोरदार होंगे। तो सूरज तो आपके 10वें घर में है ही, जो कैरियर ओरिएंटेड कैंसेरियंस के लिए बहुत अच्छा है। सोर्स ऑफ इनकम डेवलपमेंट के लिए बहुत अच्छा है, इन्वेस्टमेंट्स के लिए बहुत अच्छा है। हालांकि आपको पता है कि आपके लॉन्ग टर्म प्लैनेट सैटर्न एंड जुपिटर प्रॉब्लमैटिक हैं, बट सोल्यूशन यही है कि जब लॉन्ग टर्म प्लैनेट ट्रबल में हो तो शॉर्ट टर्म प्लैनेट ही थोड़े थोड़े टाइम के लिए आपको खुशियां ला कर देते हैं एंड आपको अपनी सलाहियतों से और शॉर्ट टर्म प्लैनेट फेवर से इन खुशियों को इन्हांस करना होता है। अब उसमें जो मरकरी इंटर होगा 4 अप्रैल को आपके 10th एंगल पर, तो अब सिर्फ सख्त डिसीजंस ही नहीं होंगे बल्कि एक्यूरेट, हाई विजन के साथ एंड बेहतरीन कैलकुलेशंस के साथ, बेहतरीन प्लानिंग्स के साथ होंगे तो कामयाबी का रेशो मज़ीद बुलंद हो जाएगा और कुछ नई फील्ड्स भी खुलेंगी। जैसे अगर मरकरी 10th एंगल पर हो तो वैसे तो ये कारोबार के लिए बहुत अच्छा, लेकिन इसमें ऐसे कैंसेरियन जो टीचर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, लॉयर्स हैं, फिल्म इंडस्ट्री से रिलेटेड हैं या क्रिएटिव फैशन इंडस्ट्री से रिलेटेड हैं, वो भी शामिल हो जाएंगे। तो पहले सिर्फ इसमें ऐसे लोग शामिल थे जो लीडर्स थे, जो सीईओज थे, जो पॉलिटिशियंस थे, जो प्रॉपर्टी एजेंट थे, लेकिन अब उसमें दीगर लोग भी आ गए, दीगर फील्ड्स भी वास हो गए। फिर इसमें ऐसे कैंसेरियन ज़्यादा फ़ायदा उठाएंगे जो कैरियर से रिलेटेड एडवांटेजेस लेना चाहते हैं, जो फैमिली वेलफेयर करना चाहते हैं, जो एनिमीज से अपनी जान छुड़ाना चाहते हैं। ये जो मरकरी आपके यहाँ 10th एंगल पर है, ये आपके 3rd हाउस का रिप्रेजेंटेटिव भी है। दैट मीन्स योर वेलफेयर टूवर्ड योर इमीडिएट फैमिली, अपने अजीज़ व कारब या अपनी करीबी फैमिली मेम्बर्स के लिए आप कुछ अच्छे प्लान्स कर सकेंगे और वो प्लान परफेक्टली परफॉर्म भी हो पाएंगे। फिर ये आपके 12th एंगल का भी रिप्रेजेंटेटिव है। आप ज़्यादा स्पिरिचुअली सोच पाएंगे, ज़्यादा सिंसियरिटीज़ के साथ, ज़्यादा एनिमीज़ को फाइंड आउट कर सकेंगे, अपनी बुरी आदतों को फाइंड आउट कर सकेंगे, अपनी ख़राब सिचुएशंस को जिनकी वजह से आपको लॉसेस हो गए हैं, आप उन्हें भी रिपेयर कर सकेंगे। उलझे हुए कामों को सॉर्ट आउट करने के लिए, लिटिगेशन में से निकलने के लिए, रॉन्ग डॉक्यूमेंटेशन इश्यूज़ में से निकलने के लिए ये टाइम बेहतरीन है। एंड डॉक्यूमेंटेशन सबमिट करने के लिए, अपने केस अप्लाई करने के लिए भी ये टाइम अच्छा है। सो डॉक्यूमेंटेशन, कंसंट्रेशन, माइंड स्किल्स, एक्सप्लेनेशंस, पब्लिक इमेज, ये सब आपको फैसिलिटीज़ मिलेंगी। और सिर्फ ये फैसिलिटी जर्नल वे में नहीं मिलेगी। जिस हाउस में मरकरी इंटर होगा उस हाउस में सन ऑलरेडी ताकतवर है। जब भी सन किसी प्लैनेट के साथ मर्ज होता है, उसकी स्किल्स को, बेनिफिट्स को एंड उसके प्रॉफिट्स को बढ़ा देता है, मज़ीद बढ़ जाएंगे। एंड वीनस भी उसी एरिया में। सो सिर्फ जज्बाती फैसले नहीं करेंगे, अक्ल व जहानत पर मबनी जज्बाती फैसले करेंगे। मतलब जज्बे के लिए, कनेक्शंस के लिए, रोमांस के लिए जब आपका दिल करेगा तो आप मेरिट्स को भी जज कर रहे होंगे। सो दिस इज़ एन अदर पॉजिटिविटी ऑफ मरकरी एंड वीनस कंजंक्शन। फिर आपके यहाँ मार्स आपके अच्छे एंगल पर है और इसकी वजह से आपको फिज़िकल स्टैमिना ये मुयस्सर आ सकेगा। सैटर्न आपके यहाँ नेगेटिव है, जुपिटर आपके यहाँ नेगेटिव है। मैंने जितनी शॉर्ट टर्म प्लैनेट्स की एडवांटेजेस आपको बताएं, मरकरी, सन, वीनस, मार्स, वो तभी मुयस्सर आएंगे अगर हमने सैटर्न को बैलेंस किया हुआ हो तो। एंड सैटर्न को बैलेंस करने के लिए जो जनरल रेमेडीज़ हैं कैंसेरियंस, वो ब्लू सफ़ायर वेयर करना है। हालांकि आपका बर्थ स्टोन रूबी है। सो मुझे लगता है कि रूबी या तो हमें ज़्यादा पोटेंसी का वेयर करना पड़ेगा या फिर ब्लू सफ़ायर इज़ द राइट स्टोन जो सैटर्न जैसे नेगेटिव इम्पैक्ट वाले प्लैनेट को रिपेयर कर सकेगा। सैटर्न यहाँ रहेगा भी 2.5 साल, तो इसे रिपेयर कर देना ही अच्छा है बजाय इसके कि इसे सहते रहें। वो मुनासिब रवैया नहीं है।
اگر ہم اسے ریپیئر کرنے میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو ابھی رمضان از دا آئیڈیل سیزن اگلے کچھ دنوں میں شروع ہو جائے گا. تو میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ کو ابھی اپنے بلو سفائر ارینجمنٹس کر کے ساتھ میں صرف سورہ شمس 5 دفعہ ایک دن میں اور پورے رمضان فرسٹ رمضان سے 30ویں رمضان تک اگر آپ نے کنسیڈر کر لیا تو دس از انف ریمیڈی. یہ ابھی اسی سال ریپیئر ہو جائے گا اور اگلے 2.5 سال آپ کے سیکیور ہو جائیں گے. سورہ شمس کو دن میں 5 دفعہ پڑھنا, سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت کو کثرت سے تلاوت کرنا, بلو سفائر کے 8 سے 10 کیرٹ پہننا انف ریمیڈی ہے. بٹ اگر کوئی کینسیرین اس ریمیڈی کو کر کے بھی ایڈوانٹیجز نہیں لے پا رہا تو پھر اسے اپنی پرسنل ڈائگنوسس کی طرف جانا چاہیے. وہ بہترین میتھڈ ہے ٹو فائنڈ آؤٹ دا ریئل ٹربلز. اصل میں پرابلمز کہاں سے آ رہی ہے, اصل میں آپ کمزور کس سیکٹر میں ہیں, اصل آپ غلطی کیا کر رہے ہیں. اس کے لیے جو اسٹرالوجرز کے پاس میتھڈ ہے ڈائگنوسس کا وہ برتھ چارٹ کیلکولیشنز ہی ہیں. اس کے لیے ہمیں آپ کا ڈیٹ, ٹائم, پلیس آف برتھ چاہیے ہوتا ہے نیم کے ساتھ. تو یہ سب چیزیں کیلکولیٹ ہو پاتی ہیں. اسینڈنٹ کیلکولیٹ ہو پاتا ہے, مون سائن, سن سائن, جو ایسپیکٹس بنے تھے بائی برتھ وہ سب ڈیفائن ہو جائیں گے. اینڈ اس میں کیا ویکنیس ہے اور آپ کیوں فلرش نہیں کر پا رہے وہ پتہ چل جاتا ہے. اس کے لیے یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں, آپ ان پہ رابطہ کر کے اپنی پرسنل کیلکولیشنز کے لیے ٹائم لے سکتے ہیں. بٹ وہ فری فورم نہیں ہے کینسیرینز, ہوپ فلی آپ انڈرسٹینڈ کریں گے. اس ہفتے مرکری کی پوزیشن کی بہتری سورج کے ساتھ مل کر, وینس کے ساتھ مل کر, یہ آپ کے لیے غیر معمولی ٹائم سپورٹ جنریٹ کر رہی ہے جس سے آپ اسپیشلی مٹیریل لائف میں بہت آسانی محسوس کریں گے. مٹیریل لائف میں تمام ہی وہ کینسیرین جو کریٹیو ہیں, جن کا تعلق تعلیم سے ہے, جو اسٹوڈنٹس ہیں جو ایگزام سے گزر رہے ہیں, جن کا تعلق پبلک ایکٹیویٹیز سے ہے, جن کا تعلق رائٹنگ سے ہے, فیشن, کریٹیوٹی, یہ سب گروتھ پکڑنے والے ہیں. بس ضرورت اس امر کی ہے کہ سیٹرن یعنی کہ نحوست زحل کو ریپیئر کر لیا جائے, اور اس کی ریمیڈی بھی میں نے آپ کو دے دی. یہ اس ہفتے کی انفارمیشن تھی کینسیرین. ہوپفلی آپ اگلے 7 دنوں کے ڈیسیجنز اس انفارمیشن کے عوض بہت اچھے انداز سے لیں گے اور اپنے ٹائم کو, اپنی صلاحیتوں کو صحیح سمت میں ٹو دی ٹارگٹ رائٹ ٹریک پر حاصل کر سکیں گے. اگر پھر بھی آپ کو لگے کہ کچھ سوال ایسے ہیں جو ہمیں مزید پوچھنا ہے تو آپ کو کمنٹس میں ان کا اظہار کر دینا چاہیے. میں ان سوالات کو پڑھ کر اگلی ویڈیوز میں ضرور شامل کر لوں گا. ابھی جو عمومی طور پر سوالات پوچھے گئے تھے وہ صحت سے ریلیٹڈ تھے. ایسٹرولوجیکلی جب سیٹرن نیگیٹو فارم میں ہو تو صحت کے کرائسز آیا کرتے ہیں. یہ ان 3 بڑے کرائسز میں سے ایک ہوتا ہے جو سیٹرن کے نیگیٹو اینگل سے پیدا ہوتے ہیں. 3 کرائسز کیا ہیں کہ کیریئر ڈیفیشنسیز آتی ہیں, ریوارڈ لیسنس آتی ہے, اینڈ پھر یہ جو صحت کے کرائسز آتے ہیں. اگر سیٹرن کی وجہ سے صحت میں سینسٹیوٹی آئے تو وہ سٹمک سے ریلیٹڈ ہوتی ہے, بونز اینڈ جوائنٹ سے ریلیٹڈ ہوتی ہے, یا پھر برین سے ریلیٹڈ ہوتی ہے, دماغی صلاحیتوں سے. اگر کسی کینسیرین کو ان 3 ایریا میں صحت کی پرابلمز ہیں تو اس کا ڈائریکٹلی تعلق سیٹرن نیگیٹو امپیکٹ سے ہے, جو بلو سفائر سے بیلنس ہو جائے گا, سورہ شمس سے بیلنس ہو جائے گا. بٹ اگر اس کے علاوہ کوئی سیویئر میڈیکل ایشو ہے تو اسے میڈیکل سائنسز سے رابطہ کرنا چاہیے. ایسا نہیں ہے کہ سیٹرن ساری زندگی کے ہر ہی پہلو کو خراب کر دیتا ہے, صرف یہ 3 شعبے زیادہ نوٹس کیے گئے ہیں میرے 18 سالہ کیریئر میں. امید کرتا ہوں کہ جنہوں نے صحت کے بارے میں سوال پوچھا تھا ان کو ان کا جواب مل گیا ہوگا. اگر کوئی اور بھی سوال ہوگا تو کمنٹس میں اظہار کر دیجیے گا, میں اگلی ویڈیوز میں انہیں ڈیفائن کر دوں گا. اگلے ہفتے تک کے لیے اب اجازت دیجیے کینسیرینز. جاتے جاتے میری 2 درخواستیں, چینل کو ضرور سبسکرائب کریے گا. آپ کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. اینڈ اپنی دعاؤں میں بھی ہمیں ضرور یاد رکھا کریں کینسیرینز. آپ کی دعائیں نہ صرف ہمارے لیے اس دنیا کا بلکہ آخرت کا سب سے قیمتی سرمایہ. اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نے کے بعد.